बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, आम तौर पर औरत को सिन्फ नाजुक, हुस्न की देवी, वफा की अलामत, आजिज़ी और शाइस्तगी का पैकर और नर्म दिल तस्वुर किया जाता है, मगर तारीख ऐसी ख़वातीन से भरी पड़ी है जिनकी वहशत, सफ़ाकी, गारतगरी और खून रेजी ने मर्दों को भी पीछे छोड़ दिया। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको तारीख की 10 जालिम तरीन औरतों के बारे में बताएंगे जिनकी बर्बरियत की दास्तान सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नंबर 10, क्वीन मैरी अव्वल। नाजरीन, क्वीन मैरी अव्वल, जिसे तारीख ब्लडी मैरी के नाम से भी जानती है, साल 1553 से 1558 तक इंग्लैंड और आयरलैंड की मलिका और हेनरी हश्तम की इकलौती औलाद थी। वो एडवर्ड चहारुम की मौत के बाद तख्तनशी हुई और उसने ईसाइयों के फिरके प्रोटेस्ट के खिलाफ पुरतशद्दुद कार्रवाइयां शुरू की। बहुत सारे मुमताज प्रोटेस्टेंट को उनके अकायद की वजह से फांसी दे दी, जबकि 800 लोग जान बचाकर मुल्क छोड़ गए। नाजरीन, कहा जाता है कि प्रोटेस्ट फिरके के लोग क्वीन मैरी के नाम से भी खौफ खाते थे, क्योंकि उस खूनी मलिका ने उनके लिए एक ही सजा रखी थी, मौत की सजा। क्वीन मैरी ने बेशुमार इंसानों को कत्ल किया। नंबर 9, मायरा हिंडले। नाजरीन, मायरा हिंडले और इयान ब्रेडी 1963 और 1965 तक बरतानिया के मैनचेस्टर के इलाके में रुन्मा होने वाले मूर्स मर्डर्स के जिम्मेदार थे। ये दोनों सफाक मिलकर 12 साल से कम उम्र के 3 बच्चों और 16 और 17 साल की उम्र के 2 लड़कों के अगवा, जिनसी इस्तेहसाल, तशद्दुद और कत्ल के जिम्मेदार थे। मायरा के खिलाफ पुलिस को मिलने वाले शवाहिद में कत्ल होने वाले एक बच्चे की टेप रिकॉर्डिंग भी थी, जिसमें बच्चे की चीखें इंतहाई दर्दनाक थी। नाजरीन, कैद से पहले आखिरी दिनों में उसने एक हैरत अंगेज और मुतकब्बिराना रवैया इख्तियार किया जो उसका ट्रेडमार्क बन गया। हिंडले अपने हालात से बेनियाज और लापरवाह थी और उसे न अपने अंजाम का डर था और न अपने मजालिम पर पछतावा। नंबर 8, मलिका इजाबेला, इजाबेला ऑफ कैस्टाइल। नाजरीन, स्पेन में जगह जगह इजाबेला ऑफ कैस्टाइल के मुजस्मे नजर आते हैं और यूरोपीय समाज में इसका नाम निहायत एहतराम से लिया जाता है, मगर आज भी ये मलिका मुसलमानों के नजदीक यजीद और फिरौन जैसी शोहरत की हामिल है। कैस्टाइल की मलिका इजाबेला अपनी सख्त तबीयत और कीना परवरी और जुल्म की वजह से मशहूर हुई। वो एक कट्टर कैथोलिक मलिका थी जिसे यहूदियों और मुसलमानों से शदीद तरीन नफरत थी। यूरोपीय मुल्क स्पेन में सैकड़ों साल से कायम मुसलमानों की हुकूमत के मुकम्मल खात्मे का सेहरा इसी मलिका इजाबेला के सर जाता है। इसके साथ साथ ये मलिका हजारों मुसलमानों के कत्लेआम और जबरदस्ती उनका मजहब तब्दील करवाने की भी जिम्मेदार है। नाजरीन, उस जमाने का यूरोप शदीद तोहमात की लपेट में था। उस दौर में रोमन कैथोलिक मजहब के मुताबिक नहाना एक अयाशी और बुराई तस्वुर किया जाता। मलिका इजाबेला भी एक रासिखुल अकीदा कैथोलिक थी, इसलिए उसे गुस्ल करना सख्त नापसंद था। नाजरीन, तमाम मौरिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मलिका इजाबेला अपनी जिंदगी में सिर्फ 2 मरतबा नहाई थी। एक बार जब वो पैदा हुई और दूसरी बार जब उसकी शादी हुई। शादी के बाद की जिंदगी या मरने के बाद तक उसके गुस्ल करने का कोई जिक्र नहीं मिलता, लिहाजा उसे तारीख की गलीज तरीन और जालिम तरीन मलिका कहा जाता है। वो अपने जिस्म से उठने वाली बदबू को मुख्तलिफ परफ्यूम से दफा करती, जो फ्रांस के शहर पेरिस से मंगवाए जाते, और इसीलिए आज तक पेरिस परफ्यूम्स के हवाले से खासा मशहूर है। नंबर 7, बेवरली एलिट। नाजरीन, बेवरली एलिट, जिसे एंजल ऑफ डेथ यानी मौत का फरिश्ता भी कहा जाता है, बरतानिया के सबसे मशहूर सीरियल किलर्स में से एक है। बच्चों की नर्स की हैसियत से काम करते हुए उसने 4 मासूम बच्चों को कत्ल, 3 बच्चों के कत्ल की कोशिश, जबकि 5 अफराद को शदीद जख्मी किया। उसे 9 मुकदमात में मौत की सजा सुनाई गई।
ناظرین، ایلٹ نے رنگے ہاتھوں گرفتار ہونے سے قبل 58 دن کی مدت کے دوران 13 بچوں پر حملہ کیا اور اس نے دوران تفتیش کبھی بھی اس قتل عام کی وجہ نہیں بتائی۔ ڈاکٹرز کے مطابق وہ منچاؤ سنڈروم کا شکار تھی، جس میں مبتلا شخص قتل یا اقدام قتل اور دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ نمبر 6، بیلے گننس۔ ناظرین، بیلے گننس امریکہ کی سب سے زیادہ خطرناک خواتین سیریل قاتلوں میں سے ایک تھی۔ 6 فٹ قد کی حامل نارویجین نسل کی ایک طاقتور ترین عورت تھی۔ اس سنگ دل عورت نے اپنے شوہر، اپنے تمام بچوں اور اپنے بوائے فرینڈز کو مختلف اوقات میں مار ڈالا تھا۔ اس کی اس قتل گری کا مقصد لالچ اور انشورنس پالیسیاں تھیں جن کے اصول کے لیے اس نے یہ سب کچھ کیا۔ ناظرین، زیادہ تر اطلاعات کے مطابق کئی سالوں میں اس نے 20 افراد کو موت کے گھاٹ اتارا، مگر کچھ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ اصل تعداد 100 سے زیادہ افراد تھی جو اس کے ظلم کا نشانہ بنے۔ نمبر 5، میری این کاٹن۔ ناظرین، انگریز خاتون میری این کاٹن ایک لالچی اور دولت کی ہوس میں اندھی سیریل کلر تھی۔ اس نے 30 سال کی عمر میں ولیم سے شادی کی اور اس جوڑے کے 5 بچے تھے، جن میں سے 3 کی موت شدید پیٹ درد اور سخت بخار کی وجہ سے ہوئی، جس کے بعد اس کے مزید 3 بچے پیدا ہوئے اور 3 بچے اسی مرض میں مر گئے، جبکہ ولیم کی موت بھی جنوری 1865 کو آنتوں کے مرض سے ہوئی، یہاں تک کہ اس کے دوسرے شوہر جارج وارڈ اور باقی 2 بچوں میں سے ایک کی بھی موت واقع ہو گئی جو اسی پیٹ درد اور آنتوں کے انفیکشن میں مبتلا تھے۔ مگر ان سب کی موت کے حوالے سے تحقیقات کی گئیں تو حیران کن بات سامنے آئی کہ میری نے خود دولت کے اصول کے لیے اپنے 3 شوہروں، ایک بوائے فرینڈ، ایک دوست، اپنی ماں اور 1 درجن سے زائد اپنے ہی بچوں کو زہر دے کر ہلاک کیا تھا، اور جرم ثابت ہونے کے بعد اس ظالم ترین عورت کو 24 مارچ سال 1873 کو پھانسی دے دی گئی، جس نے صفاقی میں چنگیز خان کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تھا اور دولت کی ہوس میں اپنے ہی بچوں تک کی جان لینے سے نہ کترائی۔ نمبر 4، آئلزے کوخ۔ ناظرین، آئلزے کوخ کا شمار دنیا کی ظالم ترین عورتوں کی فہرست میں ہوتا ہے۔ وہ ہٹلر کی فوج میں شامل ایک جرمن فوجی عورت تھی جس نے جلادوں سے بڑھ کر کام کیے تھے۔ آئلزے کوخ نام والی وہ پتھر دل عورت اتحادی قیدیوں کے لیے بنائے گئے ایک جنگی کیمپ میں تعینات تھی، جہاں بھیجے جانے والے اسیروں میں سے کوئی خوش نصیب ہی زندہ بچ کر نکلتا تھا، ورنہ آئلزے کوخ، اس کا شوہر اور جرمن فوجی انہیں غیر انسانی اذیتیں دے کر زندگی کی قید سے نجات دے دیا کرتے تھے۔ آئلزے کوخ مرنے والے قیدیوں کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ان سے مختلف کارآمد اور منفرد دستکاریاں بناتی تھی۔ کبھی کبھی کچھ نیا کرنے کے لیے وہ زندہ انسانوں ہی کو نشانہ بنا لیتی تھی۔ اس ظالم عورت کے ہاتھوں کے تیار کردہ یہ ڈارک آرٹیفیکٹس آج بھی عجائب خانوں میں اس کے ظلم اور بربریت کی گواہی دے رہے ہیں۔ ناظرین، زندہ انسانوں کی کھال اتار کر دستکاریاں بنانے والی آئلزے کوخ قیدیوں کی آنکھوں، کانوں، ہاتھوں اور دیگر اعضاء سے ہینڈی کرافٹس بنا کر تحفتاً بانٹتی تھی، جن میں انسانی کھال کے جوتے، پرس، لیمپ اور انسانی کھوپڑیوں کی ٹرافیاں شامل ہیں۔ آئلزے کوخ پر اس کے مظالم کے خلاف 1947 میں برطانوی عدالت میں مقدمہ چلایا گیا اور اسے عمر قید کی سزا سنائی گئی، مگر اس نے آخر میں بھی اپنی مرضی چلائی اور خود کو خود ہی مار ڈالا۔ یہ سال 1967 تھا اور اس وقت اس کی عمر 60 سال تھی۔ اسے کسی نامعلوم مقام پر خاموشی سے دفن کر دیا گیا اور قبر کی کوئی نشانی بھی نہیں رکھی گئی۔ نمبر 3، ارما گریس۔ ناظرین، ارما گریس بھی ایک ظالم نازی جرمن عورت تھی جو اپنی پرتشدد کارروائیوں کے باعث بچ آف بیلسن کے نام سے مشہور ہوئی۔ وہ 1943 میں جرمنی کے حراستی کیمپوں میں ٹرانسفر ہوئی اور اس کی ترقی سینئر سپروائزر کی حیثیت سے کی گئی۔ سال کے آخر تک 30,000 سے زیادہ یہودی خواتین قیدیوں کے کیمپ کی اس انچارج عورت نے اپنے مظالم کا آغاز کیا۔ وہ قیدی عورتوں پر بھوکے کتے چھوڑتی تھی، جنسی استحصال کرواتی تھی، کوڑے مارتی تھی، جبکہ کچھ کو گولیاں مار دیتی تھی اور کمرے میں گیس بھر کر گھٹن سے مارتی تھی، اور وہ ان سب مظالم کو انجوائے کرتی تھی۔ نمبر 2، کیتھرین نائٹ۔ ناظرین، کیتھرین میری نائٹ آسٹریلیا کی پہلی عورت تھی جس کو بغیر کسی پیرول کے عمر قید کی سزا سنائی گئی۔
उसे फरवरी 2000 में अपने साथी जॉन चार्ल्स थॉमस प्राइस के कत्ल के इल्जाम में सजा सुनाई गई थी और वो इस वक्त न्यू साउथ वेल्स के सिल्वर वाटर विमेंस करेक्शनल सेंटर में कैद है। उसने अपने शौहर को बेदर्दी से कत्ल किया और चाकू के 37 वार किए, फिर उसके दांत उखाड़े और गर्दन काटी, फिर उसकी खाल उतार कर दरवाजे से लटकाई और उसका सर काट कर सूप के बर्तन में रखा। उसके कूलों को रोस्ट करके सब्जी में पकाया और अपने ही बच्चों के लिए ये खाना तैयार किया और साथ एक नोट लिखकर वो फरार हो गई, मगर जल्द ही पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। नंबर 1, एलिजाबेथ बाथोरी। नाजरीन, एलिजाबेथ बाथोरी को न सिर्फ दुनिया की जालिम तरीन औरत माना जाता है, बल्कि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मुताबिक एलिजाबेथ बाथोरी इंसानी तारीख की सबसे सफाक तरीन कातिला और संगदिल तरीन औरत के तौर पर दर्ज है, जबकि उसे काउंटेस ड्रैकुला के नाम से भी जाना जाता है। एलिजाबेथ बाथोरी का ताल्लुक हंगरी के शाही खानदान से था और 15वीं सदी में उसने जुल्म की वो दास्तान रकम की कि सदियां गुजर जाने के बाद भी तारीख उसके नाम से कांपती है। नाजरीन, उसने तकरीबन 800 कम सिन कवारी लड़कियों को महल में नौकरी का झांसा देकर कत्ल किया और फिर उनके खून से गुस्ल किया ताकि वो सदा जवान और खूबसूरत नजर आए। और तकरीबन हर रोज उसने एक लड़की की जान ली। वो उन लड़कियों को इंतहाई बेदर्दी से मारती थी, जिसमें सुइयों से जिस्म में छेद करके और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से काट के उनको मौत के घाट उतारती थी। नाजरीन, सफाक तरीन औरत ये कत्ल व गारतगरी तकरीबन 25 साल करती रही और सैकड़ों मासूम लड़कियों के खून से होली खेलती रही, मगर वो ये सब करती पकड़ी गई तो उसकी समाजी हैसियत की वजह से उस पर कोई मुकदमा नहीं चलाया गया, मगर वो मरते दम तक एक ही कमरे में नजरबंद रही। नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ आपसे इजाजत चाहेंगे कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई मुनफरिद मालूमाती वीडियो के साथ। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपका हामी व नासिर हो।